ट्रेनिंग का हिस्सा होना चाहिए, क्योंकि तशद्दुद से इकबाल करवाने के मुकाबले पर फोरेंसिक साइंस से, डीएनए टेस्टिंग से दुनिया के अंदर बहुत काम हो रहा है। लेकिन ट्रेनिंग की बात आपने की है, कॉलर के पास जाने से पहले मैं एक बात कहता चलूं कि ट्रेनिंग में ये होता है कि आप पैसे देते हैं और उसके बाद घर पे बैठे रहते हैं। इस तरह तो ट्रेनिंग होती है पुलिस की। इनसे मैं उस हवाले से अलाउद्दीन अब्बासी साहब से पूछूंगा, ये मैंने मतलब वैसे ही नहीं किए बात, मैं आर्गुमेंट करूंगा इससे। इस वक्त नाज़रीन हमारे साथ एक कॉलर हैं जमील साहब आरिफ वाला से। जी फरमाइए आरिफ साहब, क्या आप? जी जी वालेकुम सलाम। अच्छा, मैं जमील बाट बोल रहा हूँ आरवाला से। मैंने डीएजी साहब, आईजी साहब बैठे हैं, उनसे ये पूछना है कि कोई आदमी अगर कोई चोरी करता है, डकैती करता है, मेरा आपका क्या ख्याल है कि उसको चेयर पे बिठा के आप आराम से पूछेंगे कि आपने क्या क्या किया और आराम से वो बता देगा? ऐसा कभी भी नहीं होता। दूसरी बात ये तशद्दुद सरेआम होता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और बिल्कुल तशद्दुद, जो क्रिमिनल लोग हैं उन पर तशद्दुद होना चाहिए, क्योंकि प्यार से तो कोई भी चीज नहीं मानेगा। आप अपने किसी बेटे को, बच्चे को भी कुछ कहे ना कि आपने कोई चीज चुराई, तो बच्चा भी नहीं बाप के सामने मानेगा। तो ये तो वैसे क्रिमिनल लोग होते हैं और इन पर बिल्कुल तशद्दुद होना चाहिए, लेकिन होना जरा थोड़ा सा छुप के होना चाहिए, होना चाहिए। ठीक, बहुत शुक्रिया आपका। वो कहते हैं कि तशद्दुद होना चाहिए और छुप कर होना चाहिए। इस वक्त आवाम जो है वो खुद पुलिस की जो है रहनुमाई कर रही है। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, उनका जो अभी लास्ट कॉलर थे, इन्होंने बिल्कुल सही बात की। तशद्दुद तो हमेशा होता रहा है, हिमायत करते हुए नजर आ रहा है। मैं नहीं कर रहा हूं तशद्दुद तो देखिए ना, बात है कि आप सही कह रहे हैं, उनकी बात से भी इत्तेफाक करता हूं। और जो बच्चे के हवाले से आपने की सोच की, तो ये होती है बिल्कुल। लेकिन मैंने आपके प्रोग्राम में उससे पहले कहा, आप इस तशद्दुद को जनरल नहीं ले जाइए, इसको मिनिमाइज कीजिए उस हद तक कि पुलिस को तशद्दुद सिर्फ अगर करना है तो उस डिटेक्शन के सिलसिले में करना चाहिए, अदरवाइज उसको तशद्दुद किसी सूरत में नहीं करना चाहिए। जी आप यही मसला है। देखें, इसमें आप जैसे अलवी साहब ने कहा, थोड़ा सा मुझे बताइए आपका किडनैपिंग के केसेस से वास्ता रहा है। यहाँ पर ये आप अपने आप को लिमिट करना कि आपने कितना तशद्दुद करना है और कितना नहीं करना और किस केस में कितना करना है, तो मेरे ख्याल में ये चीज़ जो है आप फ्री हैंड अगेन पुलिस को देते हैं। जैसे इस वाले केस के अंदर हमें नहीं पता कि वो किस मुजरिम वाकई किस उसमें जुर्म में पकड़ा गया या सस्पेक्ट था या क्या था। तो ये एक इन्वेस्टिगेशन की जो टेक्निक्स होती हैं, ये अब वो मॉडर्न लाइंस के ऊपर आपको काम करना होगा और उसमें आपको फोरेंसिक और ये डीएनए और ये सारी चीजें होती हैं जो एविडेंसेस के तौर पर इस्तेमाल होती हैं। लाई डिटेक्टर्स आपको सामने लाने होंगे, तो जब आप उससे बैठ के इंटरोगेट करेंगे तो आपके पास इतनी सारी इंफॉर्मेशन मौजूद होगी, उस पर सख्ती करने की जरूरत ही नहीं होगी। नो डाउट सख्ती एक वर्ड इस्तेमाल की जा सकती है, मगर तशद्दुद मेरे ख्याल में ये जो है फ्री हैंड पुलिस को आप नहीं दे सकते। वरना तो फिर ये होगा कि जो आप अगर अपना स्कोर सेटल करने गए और पता चला किडनैपिंग के अंदर या किसी और के अंदर, बहुत सारी किडनैपिंग ऐसी होती है कि वो रैंसम के लिए नहीं होती, वो पर्सनल अपना उनका कोई एनिमिटीज होती हैं या अपना कोई पर्सनल एजेंडा होता है, तो उसमें तो इसका मतलब आप गए और आपने जाकर उनको ऐसी सजा दे दी या उनको मतलब आपने इनकाउंटर कर दिया, तो वो तो पुलिस को आप फ्री हैंड दे रहे हैं। तो ये डिस्करेज करना चाहिए और इसमें जो टेक्निक्स और जो साइंटिफिक तरीकों से आपको करना चाहिए। अगवा बराए तावान के अंदर जो सीपीएलसी की कामयाबी है, जिसमें कराची में सीपीएलसी बहुत बड़ा एक अहम किरदार अदा करती है, उसमें हम किस तरह कामयाब होते हैं? उसमें हम बेसिकली सीपीएलसी जो है साइंटिफिक लाइंस के ऊपर, मॉडर्न लाइंस के ऊपर काम करती है और पुलिस हमारे साथ होती है, इसीलिए इसमें कामयाबी होती है। तो ये वो सारी शहरी का भी एतमाद होता है, एतमाद है। और हालांकि होना ये चाहिए कि बहराज थाने से रुजू करना चाहिए, लेकिन लोग गुरेज करते हैं। हमारे पास ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। नाजरीन, वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक के बाद हम हाजिर हैं हमारे प्रोग्राम में। हम आज बात कर रहे हैं पुलिस तशद्दुद और उसके जो माशरे पर असरात हैं, महरिकात हैं। हम इस पे लाइव कॉल भी ले रहे हैं, हमारा टेलीफोन नंबर स्क्रीन पर मौजूद है, आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। ब्रेक पर जाने से पहले एक बात हो रही थी, आरिफ अलवी साहब, आपकी गुफ्तगू में ऐसा गुमान हो रहा है कुछ कि आप उस तशद्दुद की हिमायत करते हुए नजर आते हैं कि जो इससे पहले बात हो रही थी, मतलब एक लगता है कि मारना मतलब है किसी मामले में अगर इस हद तक ऐसा संगीन जुर्म हुआ है तो बगैर तशद्दुद के वो चीज़ें बाहर नहीं आ सकती। भाई साहब आप ये देखिए कि अगर अमेरिकन जस्टिस सिस्टम को देख लें या दुनिया के बहुत सारे सिस्टम्स को देख लें, वहाँ पर तशद्दुद के जरिए जो इक़बाल जुर्म करवाए गए हैं वो वक्त के साथ साथ डीएनए टेस्टिंग से पता चला कि वो गलत हैं। तो मैं तो तशद्दुद के बहुत खिलाफ हूँ, मगर मैं आपके सामने एक बात ये रखना चाहता हूँ कि वो एक लतीफ़ा आपने सुना था ना कि वो बंदर ने चोरी की तो कराची की पुलिस को भेजा गया कि जंगल से तलाश करके लाओ, तो वो एक हाथी आया, उसको पिटाई कर करके वो हाथी आया, कहता हुआ कि मैं बंदर हूँ, मैं नहीं चोरी की है। तो अगर तशद्दुद करके
تو آپ اقبال جرم تو ہر ایک سے کرا لیتے ہیں. ریکارڈ تو کراچی پولیس سے زیادہ خراب تو پنجاب پولیس کا ہے. دونوں کی بات کر لیں, میں تو لطیفہ وہ کراچی پولیس ایک ہی طرح کی. میں آپ سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے تشدد کے حوالے سے پولیس کے ہاتھ میں ڈنڈا دیا ہی جاتا ہے, اس لیے دیا جاتا ہے ڈنڈا بندوق کے کہیں نہ کہیں اس کو زور زبردستی کرنی پڑے گی. کرمنل بھاگ رہا ہوگا اس کو پکڑے گی, کرمنل اگر کوئی ایکٹیویٹی کرنے کی کوشش کر رہا ہوگا, گرفتار کرنے کی کوشش ہوگی تو وہ پکڑے گی. مگر تشدد تھانے کے اندر یہ میں سمجھتا ہوں کہ ناجائز ہے. اس کے علاوہ بہت سارے طریقے دنیا, سائنسی دنیا آج ثابت کرتی ہے اس بات کی کہ یہ تشدد کے بغیر. کالر ہمارے ساتھ ہیں, پھر میں آپ لوگوں کی طرف آتا ہوں. جی السلام علیکم. کون صاحب؟ صاحبہ جی, نام ہے میرا, کراچی سے بات کری. کیسے فرمائیے جی. میں عرض یہ کرنا چاہتی ہوں, یہ جو تینوں حضرات آپ کے پینلز میں بیٹھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ سے کافی اپنے اپنے لائن کے ماہر ہیں, یہ ایکسپرٹس بیٹھے ہوئے ہیں. میں ان سے یہ صرف پوچھنا چاہتی ہوں کہ بات دراصل ہے جب سے میرٹ جب سے آپ نے ختم کر دیا ہے اور جب سے آپ نے یہ جو لوگوں کو آپ نے سفارشوں پہ رکھنا شروع کر دیا ہے, تو پولیس والے جو ہے انہوں نے اپنے فرائض منصبی سے بھی غفلت برتنا شروع کر دیا ہے. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ ضیاء الحق کے زمانے میں ایک بچہ پپو کو لاہور میں سر عام پھانسی دی گئی تھی, تو 4 سال تک اس ملک میں اغوا برائے تاوان کی کوئی کیس ہی نہیں ہوا تھا. یہ آن ریکارڈ ہے. یہ راؤدین عباسی صاحب اور خاصے سینئر آدمی ہیں, ان کو ڈیفینیٹلی پتا ہوگا. بات سوال آپ کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں وہ ہمیں ہاں, میرا سوال یہ ہے کہ اگر پولیس آج ہماری اتنی اچھی ہوتی تو عوام کو یہ ضرورت پیش نہیں آتی کہ وہ موب جسٹس کرتی. یہ پولیس کا قصور ہے کہ پولیس اپنے وسائل اور مسائل میں ہی الجھ کے رہ گئی ہے, اور پولیس عوام کی کوئی خدمت کرنے کے بجائے اپنی ہی وہ خدمت کرے جس کا رزلٹ ریٹیلیشن کی صورت میں آ رہا ہے. عوام خود موب جسٹس کے ذریعے. بہت شکریہ آپ کا. آپ نے ان کی محترمہ کی کال سنی, باتیں ان کی سنی. ان کا یہی کہنا ہے کہ پولیس میں جس طریقے سے مطلب اپنے اختیارات کا جو ناجائز استعمال کرتی ہے اس کی ایک بڑی وجہ وہی بات سیاست پہ ہی آتی ہے. بی بی نے بہت اچھی بات کی. مسائل اور وسائل اور میرٹ, یہ 3 چیزیں ہیں پولیس کی. میں پوری سندھ پولیس کی فی الحال بات کروں, بلکہ یہ سارے پورے پاکستان میں ہوا ہے. میرٹ کی تو جھدیاں ادھیڑ دی گئی ہیں. کتنے ہی کیسز ہم نے داخل کیے ہیں آؤٹ آف ٹرن پروموشنز اور ان کے خلاف جو غیر قانونی طور پہ پولیس میں آ گئے. ایک انکم ٹیکس آفیسر جو ہے وہ پولیس کے ڈی آئی جی بن کے آ جائے, تو آپ کون سی پولیس سے توقع کر رہے ہیں؟ اس پولیس چھوڑ دیں وہ پولیس جو پولیس ہوتی تھی. دوسری بات, جب آپ نے بات کی جیسے ابھی ہمارے بڑی اچھی چیز ہے جوڈیشری کو, لیکن اب جوڈیشری کو آپ کہاں تک استعمال کریں گے؟ پہلے وہ خود تو انڈیپینڈنٹ مکمل ہو جائے. تیسری, جب تک پولیس ڈپارٹمنٹ کو آپ انڈیپینڈنٹ نہیں کریں گے, بیسک چیز از دس, سیاسی اثر ہوگا جس کا آپ نے ابھی عملی تجربہ دیکھا. یہ جو پولیس والوں نے مار پیٹا وہ تو ایک الگ بات ہے. دوسرے دن پھر ایک لیڈ چلی تھی جس کے اندر ایک ایم پی ایس آپ کو سامنے کھڑے ہو کے دکھایا گیا مارتے ہوئے. آج پھر ایک ٹی وی پہ لیڈ چلی ہے جس میں ایک ایم این ایس آپ کے کہنے پہ 7-8 آدمیوں کو جو ہے چھترول مارے جا رہے ہیں. تو یہ سسٹم آپ کو ختم کرنا پڑے گا. اگر آپ یہ نہیں کریں گے ختم, تو پولیس سے آپ کہاں تک توقع کر سکتے ہیں؟ اب رہی بات جو ہماری ورکنگ کی. اچھا, میں سر آپ کی طرف آتا ہوں. ڈاکٹر مسرت حسین صاحب جو ماہر نفسیات ہیں وہ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں ڈاکٹر مسرت حسین صاحب, سابق سربراہ ہیں شعبہ نفسیات جناح اسپتال کے. ان سے ہم بات کرتے ہیں, ان سے ہم پوچھتے ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے, تشدد کے جو واقعات ابھی منظر عام پر آئے ہیں, کہا یہی جا رہا ہے کہ تشدد تو پہلے سے رہا تھا, واقعات میڈیا کی وجہ سے اب منظر عام پر آنا شروع ہو گئے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں جو پولیس جس طریقے سے تشدد کرتی ہے اس کے کیا نفسیاتی عوامل ہوتے ہیں, کیا سوچ ہوتی ہے, اور جس سطح کے افسران اس کام میں انوالو بتائے جا رہے ہیں, کیا یہ ان کی اپنی سوچ ہے یا یہ سیاسی محرکات ہوتے ہیں اس کے؟ کوئی بڑا لمبا سوال کر دیا. پہلے تو میں یہ بتاؤں کہ میڈیا کے علاوہ جو سیل فون کے اندر کیمرے لگ گئے ہیں جی, اس نے اس سلسلے میں بڑی کارروائی کی ہے کہ لوگ کھڑے کھڑے تصویر بنا لیتے ہیں اور اس طرح سے معاملہ جو ہے وہ ڈاکیومنٹ ہو جاتا ہے. اب آپ نے بات کی کہ کیا یہ پہلے بھی ہو رہا تھا ایسا, یہ جو تشدد ہے یہ ابھی ہے. حقیقت یہ ہے کہ تشدد پہلے سے جاری تھا جی. اور اگر آپ انگریزی دور دیکھیں جس کو ہم کالونیل دور کہتے ہیں, اس نظام میں حکومت کا ایک بہت بڑا حصہ یہی تھا کہ پولیس کو اتنا خوفناک بنا دیا جائے کہ لوگ ان کے ڈر سے جرم سے باز رہیں.
اس کی شکل اب یہ بن گئی ہے کہ پولیس کسی پر ہاتھ نہیں ڈالتی، کیونکہ جس پر ہاتھ ڈالا جائے اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی اس کو بچانے والا آ جاتا ہے جی۔ پھر وہ یہ انتظار کرتے ہیں اس بات کا کہ کمیونٹی میں سے کچھ لوگ اٹھیں اور اس مجرم کی پشت پناہی کم کرنے پر آمادہ